Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome back. It is number 4. I believe it is number 5. कुरान और सुन्नत ही क्यों, इसके ऊपर हम बात कर रहे थे। कुरान से कुछ आयात मुलाहज़ा फरमाएं। सूरत निसा की आयत नंबर 80। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मन युतिअर रसूल फ़क़द अता अल्लाह। जिसने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। सूरत मोहम्मद में है, अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल व ला तुबतिलू अअमालकुम। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो और अपने अमाल को ज़ाया मत करो। आयत नंबर 33। कुरान पाक में है, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही यूहा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अपनी मर्जी से अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मर्जी से कोई बात नहीं करते, बल्कि वही जो इन पर नाजिल की जाती है इसके मुताबिक बात करते हैं। ये सूरत नजम आयत नंबर 3। अभी हमें ये बात समझनी पड़ेगी कि आइंदा हल्कों में हम ये बताएंगे कि सुन्नत कई चीज़ें सिर्फ कुरान से सिर्फ हम रह के समझ नहीं सकते। कुरान के अलावा अगर जब तक हमें हदीस नबवी नहीं मैसर आती तो हम लोग कुरान को मुकम्मल तौर पर समझने से कासिर हैं। तो बात ये ज़हन में रखिए, इसकी बात हम आइंदा हल्कों में करेंगे। एक चीज़ ये याद रखें कि इस कुरान के अलावा भी अल्लाह ताला वही के ज़रिए आप सल्लम को कई अहकाम बता दिया करते थे, लेकिन जब तक आप सल्लम को कुरान की नज़ूल और या वही के अलावा जब आप सल्लम को कोई चीज़ नहीं पता होती थी तब आप सल्लम खामोशी भी इख्तियार करते थे। अब वज़ू बताया गया कि वज़ू यूँ करना है, लेकिन उसकी पूरी जो तरतीब है वो आप सल्लम हमें बताएंगे। इसी तरह एक हज़रत अवैस बिन सामित रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी बीवी हज़रत खौला रज़ियल्लाहु अन्हा से ज़हार यानी कि अपने बीवी को अपने ऊपर हराम करने का जो कह देते, गुस्से में आके कह बैठे कि मैं अपनी बीवी के ऊपर अपने ऊपर हराम कर लेता हूँ, उसको ज़हार कहा जाता है। ज़हार कर लिया तो हज़रत खौला रज़ियल्लाहु अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई, मसला दरियाफ्त किया तो आप सल्लम उस वक्त तक जवाब ना दिया जब तक वही नाज़िल ना हुई। रूह के बारे में आप सल्लम से सवाल किया गया तो आप सल्लम उस वक्त तक जब यहूदी गालबन एक बाग से गुजर रहे थे तो उन्होंने कहा कि चले आप सल्लम से रूह के बारे में सवाल करते हैं, तो तब तक आप सल्लम ने जवाब नहीं दिया जब तक जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही ना ले आए। एक दफ़ा मिराज का सवाल किया गया तो तब तक मिराज के अहवाल कुरान में नाज़िल नहीं हुए थे, तो आप सल्लम ने उस वक्त तक जवाब नहीं दिया जब तक मिराज की बात नहीं की गई। एक इंसारी हाजिर हुआ और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि या रसूलल्लाह, अगर एक शख्स अपनी बीवी को गैर मर्द के साथ देख ले तो क्या करे? अगर मुंह से क्योंकि कुरान पाक में यह है कि 4 गवाह लाएं, अगर गवाह नहीं मिलते हैं तो आप हद लगाएंगे, और अगर खुद ही बंदा गुस्से में आके उसको कत्ल कर दे तो आप किसास में कत्ल करवाएंगे, और अगर चुप रहे तो फिर बंदा ज़ाहिर बात है कि ऐसा मामला देख के तो वो पेचोताप खाता रहता है, फिर तो वो ज़िंदगी गुजारना भी मुश्किल हो जाती है। आप सल्लम ने दुआ फरमाई और दुआ फरमाने के बाद जिब्राइल अलैहिस्सलाम कुरान की सूरत नूर की आयत नंबर 6 से 9 तक नाज़िल फरमाई, जिसमें यह मसला का हल बताया गया। इसका मतलब ये है कि आप सल्लम जो कुरान पाक में है कि वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तन लिन्नास बशीरन व नज़ीरा, कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम बनी नूह इंसान के लिए बशीर और नज़ीर बनाकर भेजा। आप सल्लम की एक हदीस है, आप सल्लम फरमाया मेरी उम्मत के सब लोग जन्नत में जाएंगे सिवाय उस शख्स के जिसने इनकार किया। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अजमईन ने अर्ज़ किया, इनकार किसने किया? आप ने फरमाया जिसने मेरी इताअत की वो जन्नत में दाखिल होगा, और जिसने मेरी नाफरमानी की उसने इनकार किया। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। अब हमें ये जब पता चलता है कि आप सल्लम की और कुरान की
اگر کوئی بات نہیں مان رہا تو اس کے لیے معاملہ جو ہے نا وہ خراب ہے، ڈینجرس ہے۔ اب ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں اور دین والے بھی بنے ہوئے ہیں، لیکن ہم اگر ان دو چیزوں کو اگنور کر کے، ان کو سائڈ پہ لگا کے اور کسی ایسی عبادات میں مشغول ہیں جن کے اوپر انگلی اٹھ رہی ہے، اور ایسی صحیح احادیث یا قرآن کی ایسی تعلیمات جن کے اوپر بحث نہیں ہے، تو ہم اپنے آپ سے خود پوچھیں۔ ہمیں لوگوں سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنے آپ کو خود فلٹریشن کریں اپنی، اور ہم اپنے آپ کو بٹھائیں کٹہرے میں اور پوچھیں اپنے آپ سے کیا یہ ٹھیک ہے، کیا یہ معاملہ ہمیں جنت میں داخل کر دے گا۔ یہی ایک ایسی وجہ بھی ہے کہ جب بھی ہمارے ملکوں میں یا کسی بھی جو ہم سوال کرتے ہیں اکثر کہ آج تک کوئی اسلامی مملکت کہاں پہ ہے، ہم کس کو فالو کریں، تو ہمیں ہر ملک میں اپنا اپنا ایک اسلام نظر آتا ہے، اسی لیے ہمیں اسلامی ملک نظر نہیں آتا کوئی۔ کچھ ممالک ہیں جیسے سعودیہ ہے یا انڈونیشیا وغیرہ میں سنا گیا ہے کہ کچھ ممالک ایسی ہیں جہاں پہ کچھ سزائیں ہیں یا کچھ حد تک جو ہے نا اسلام کو نافذ کیا جاتا ہے، لیکن اگر آپ پاکستان لا الہ الا اللہ کے نام پہ آزاد ہوا تھا، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اللہ تعالیٰ سے ایک وعدہ کیا تھا، ہم لوگ 60 سال کے بعد بھی اس وعدہ خلافی کے ہم لوگوں نے ایک وعدہ خلافی کی، اور اس کے ہم کانسیکوینسز میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ جو بھی ہمیں نہ تو امریکہ مار رہا ہے، نہ ہمیں دہشت گرد مار رہے ہیں، نہ ہمیں طالبان مار رہے ہیں، نہ ہمیں فرقہ واریت مار رہی ہے، یہ ہماری اللہ کی طرف سے ایک عذاب ہے۔ اللہ نے ہمیں جو ہمارے بڑے تھے انہوں نے ایک خونی لکیر کھینچ کے اپنی قربانیاں دے کے ہمیں یہ جو پاکستان اور اسلامی ملک دیا تھا، اس میں ہم اب تک کیوں اسلام کا نفاذ نہیں کر سکیں، صحیح اسلام یہاں پہ کیوں نہیں نظر آتا، یا اسلام کا فروٹ کیوں نہیں نظر آتا، اور ہماری انفرادی زندگیوں میں ہمیں ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جو بھی والدین یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اس گروپ سے ہیں یا اس گروپ سے ہیں، ہمیں اس کا مکمل فروٹ نظر آنا چاہیے تھا، جیسے کہ مدینہ میں 6-7ویں سال میں اسلامی ریاست قائم ہونے کے بعد اس کے فروٹ ملنے شروع ہو چکے تھے، انسٹنٹلی بھی مل گئے تھے، لیکن 6-7ویں سال کے بعد تو لوگ آلموسٹ رچ ہو چکے تھے۔ ہمیں یہ ساری چیزیں ابھی تک کیوں میسر نہیں آئیں؟ کیا یہی تو وجہ نہیں ہے کہ ہم لوگ فرقوں میں جو پڑے ہوئے ہیں، اور یہ سارے فرقہ واریت کی وجہ سے ہم لوگ کسی بھی ایک جگہ پہ ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے نہیں ہو سکتے؟ گویا کہ ہم ایک اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، لیکن ہر فرقہ یہی کہتا ہے کہ میں ہی نمبر 1 ہوں اور میری ہی بات سنی جائے، اور دوسری کوئی بات نہیں سنی جاتی، دوسرے کی بات کوئی نہیں جب سنی جائے گی تو ہر کوئی اپنے اپنے فرقے میں وہ خوش ہے، ہر کوئی اپنے گروہ میں وہ ٹھیک ہے۔ تو اس لیے ہماری ہوا اڑائی جاتی ہے، ہم بالکل جو ہمارے خیمے ہیں، جو ہماری بنیادیں ہیں بالکل کمزور ہیں۔ اس لیے جو لوگ اسلام کو بالکل سرے سے ہی نہیں چاہتے وہ عیاشی کا سامان فراہم کرتے ہیں ہمارے ملکوں میں بھی اور اسلامی ممالک میں بھی، اور وہ ہم پہ یہی ایک الزام عائد کرتے ہیں کہ آپ لوگ تو خود بھی یہ فیصلہ ابھی تک نہیں کر سکتے کہ اسلام کون سا ہو۔ چائنا میں بہت سے پہلے میرا خیال ہے 12-15 سال پہلے جب مجھے پتہ چلا، بہت سے لوگ ہزاروں کی یا سینکڑوں کی تعداد میں مسلمان ہوئے، تب کسی اور گروپ نے ان کو پکڑ لیا کہ نہیں یہ والا اسلام صحیح نہیں تھا، یہ والا اسلام ہے، پھر تیسرے گروپ کے پاس پہنچے، انہوں نے کہا یہ دونوں صحیح نہیں ہے، یہ اسلام ہے، تو پھر وہ سارے کے سارے دوبارہ کفر کے اوپر چلے گئے۔ ہم سب کے اوپر کیا وہ ذمہ داری آتی ہے جو لوگ یہ سارے تماشے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ ہماری کمزوری ہے؟ کیا ہم ایک دوسرے کے اوپر اطمینان سے بات کرنے سے قاصر ہیں؟ کیا اعتماد کی کمی ہے؟ یہ سارے مسائل ایسے ہیں کہ ہمیں کبھی بھی پاکستان میں یا اسلامی دنیا میں میں اللہ سے دعا کرتا ہوں ہمیں کوئی ملک مل جائے اسلامی ریاست، لیکن یہ ہم کبھی بھی گول اچیو نہیں کر سکیں گے۔ See you in the next حلقہ۔